अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो जैसा कि आपको पता है NTDC जो कंपनी है हमारी पाकिस्तान की, जिसका मतलब है नेशनल ट्रांसमिशन डिस्पैच कंपनी, तो मोस्टली ये रिलेट करती है वापडा से। इसकी टेस्टिंग होती है NTS के थ्रू। इसमें गवर्नमेंट की जॉब्स आती हैं। ये जो कंपनी है, ये जो इदारा है, ये पाकिस्तान का गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट मतलब कि गवर्नमेंट का ही एक इदारा है। तो यहाँ जो जॉब्स आती हैं वो ज़्यादातर असिस्टेंट लाइनमैन और इस तरह की सारी जॉब्स आती हैं। तो वही अब जो भर्तियाँ आई हुई हैं आपकी तालीम के मुताबिक, डिफरेंट किस्म की भर्तियाँ आई हैं। तो फॉर्म मिलते जुलते ही हैं। एक फॉर्म मैं फ़िल करके दिखा देता हूँ, तो बाकी जो भी जिसका भी फॉर्म हो वो उस तरीके से उसको देख ले। तो सबसे पहले ये देखेंगे, ये लिखा हुआ है NTDC यानी नेशनल ट्रांसमिशन डिस्पैच कंपनी लिमिटेड स्क्रीनिंग टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ असिस्टेंट लाइनमैन, यानी इसके जो जितने भी टेस्ट होते हैं वो NTS के थ्रू होते हैं। जो नेशनल टेस्टिंग सर्विस है वही इसके टेस्ट लेता है। आपको गवर्नमेंट जॉब के लिए अप्लाई करना पड़ता है। तो इन्होंने सबसे पहले जो क्राइटेरिया दिया हुआ हमने पढ़ लेना कि अगर हमारी एज 18 है, 5 तारीख 8वां महीना 2023 तक अगर 18 साल हो जाती है तो हाँ, ये हम इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और जो भी हम क्वालिफ़िकेशन, एक्सपीरियंस, डोमिसाइल मेंशन कर रहे हैं एडवर्टाइजमेंट के अंदर जो मेंशन किया गया 18 से 30, और हमारी मैट्रिक या FSC जो भी क्वालिफ़िकेशन है उसके मुताबिक है, तो यस लिखना है, यानी हम इस पे पूरा उतरते हैं क्राइटेरिया पे। तो इन्होंने लिख भी दिया, अगर यस है तो दोनों का यस लिखना है, नहीं तो नो लिख देना। और इसका और अगर आप इन दोनों में से किसी पे भी नो करते हैं तो आप आगे फिल नहीं कर सकते और इसकी ज़रूरत भी नहीं है, ठीक है। तो आगे देख लेते हैं यहाँ पे बैंक कोड, डिपॉजिट डेट। बैंक कोड जब आप इसका चालान भरवाने जाएंगे HBL बैंक में, इसका चालान पे करना है 575 रुपये का। तो वो बैंक कोड आपको बता देंगे, आप वहाँ से ही पूछ लीजिएगा। डिपॉजिट डेट, जिस डेट को आपने भरवाना है, इसकी लास्ट डेट 5 है, तो कोशिश करें कि 4 तारीख तक तो आप इसको फिल कर लें, ठीक है। अब आर यू अ डिसेबल पर्सन, एक क्वेश्चन पूछा हुआ है। अगर आप डिसेबल हैं तो यस का टिक करना है, चेक करना है। अगर नहीं है तो नो कर देना है, क्योंकि उनके लिए फिर जिन्होंने स्पेशल कोटा रखा है उनको ज़्यादा पॉइंट्स की बेस पे जॉब्स के चांस ज़्यादा होते हैं। अब आपने अपना डिस्ट्रिक्ट कोड लिखना है। डिस्ट्रिक्ट कोड इसी फॉर्म के 4-5 पेजेस हैं। चौथे पेज पे आपको हर डिस्ट्रिक्ट, जो आपका डिस्ट्रिक्ट होगा आपने उसका कोड देख लेना, वो भी मैं आपको आगे दिखा देता हूँ। प्रोविंस आपका जो भी होगा, ठीक है, प्रोविंस नेम लिख देना है, अपना डिस्ट्रिक्ट नेम लिख देना है, ठीक है। उसके बाद आपने अपना नेम लिखना है, यूज़ कैपिटल लेटर। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं कि उन्होंने कहा हुआ है यूज़ कैपिटल लेटर्स एंड लीव स्पेसेस बिटवीन वर्ड्स, कि आपने अपना एक नाम लिख लिया है और आगे आपने दूसरे लिखना, जैसे मोहम्मद और आगे आपका नाम जो भी है, तो आपने एक स्पेस लाजमी देनी है ताकि उनको क्लेरिफाई हो जाए, ठीक है। फिर कैंडिडेट CNIC आपने लिखना है, ठीक है। फिर आपने अपना जेंडर, डेट ऑफ बर्थ, जैसे देखें आप मैंने फिल किया हुआ है, ठीक है। उसके बाद अपने फ़ोन नंबर और आर यू अ डिसेबल पर्सन, वही ऊपर जो क्वेश्चन पूछा गया था। फिर आपने अपना रिलीजन, और उसके बाद ये जो 11वां पॉइंट है वो लिखा गया है कि रेगुलर NTDCL के आपका गवर्नमेंट अप्लाई हैं पहले से, और अपनी पोस्ट अच्छी पोस्ट के लिए अप्लाई करें, यानी उससे बेहतर, यानी आप पहले से इसमें जॉब कर रहे हैं और उससे अच्छी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो यस करेंगे, उसके नहीं करना चाहते तो नो करेंगे। अगर आप यस करते हैं तो आपको NOC, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, ये देखें, सब्जेक्ट टू अ मिनिमम ऑफ 150 कैंडिडेट्स। ये पॉइंट किसी को नहीं समझ आएगा। इसका कहने का मकसद है कि एक सेंटर में 150 कैंडिडेट्स की गुंजाइश है। अगर आप उनके पास 150 फॉर्म्स जमा हो जाते हैं और उसके बाद आपका फॉर्म वहाँ पहुँचता है उस सेंटर में डाक के ज़रिए या कोरियर के ज़रिए, तो आपको सेंटर शिफ्ट कर दिया जाएगा, और जो नियर सेंटर होगा आपके एड्रेस के, ठीक है। तो यहाँ पे जो सेंटर दिए हुए हैं एबटाबाद, बहावलपुर, डेरा इस्माइल खान, जो भी आपका नियर सेंटर होगा उसको आपने चेक करना है, यानी कि उसी में आप टेस्ट देंगे। अगर वहाँ पे 150 से पहले आपका फॉर्म पहुँच जाता है तो आपको बहावलपुर ही जाना पड़ेगा। अगर इसके अलावा आपका नियर सेंटर जो भी हो, जैसे रहीम यार खान हो सकता है लेकिन उसमें नहीं है नेम, ठीक है, जो भी नियर सेंटर होगा, जैसे मुल्तान, बहावलपुर करीब ही हैं, तो इसी तरह आपकी लोकेशन के करीब जो भी होगा आपको वही सेंटर दिया जाएगा, ठीक है। आपने उसके बाद अपने इसमें मिडल यानी कि 8th क्लास के जो मार्क्स हैं, फिर मैट्रिक के मार्क्स हैं, मैट्रिक की है, O लेवल किया है, इंटरमीडिएट किसके साथ, FA, FSC, ICS जो भी किया है। उसके बाद आपने उसकी स्पेशल सब्जेक्ट कौन सा था, ICS, कंप्यूटर, बायोलॉजी, प्री इंजीनियरिंग, प्री मेडिकल, जो भी था, जिस ईयर में किया, जितने ऑब्टेन मार्क्स थे, और टोटल मार्क्स बाद में लिखने हैं, ठीक है।
اور بورڈ اور یونیورسٹی جو بھی آپ کا بورڈ تھا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ دیکھیں فادر مدر، یہ دیکھیں فور NTDC امپلائز چلڈرن، یہ اگر آپ کے والد صاحب، والدہ، بھائی بہن کوئی بھی NTDC میں پہلے سے جاب کر رہے ہیں، اگر آپ بھی وہاں جاب کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس کو یس کریں گے، اور پھر اس کی کریڈینشیلز دیں گے کہ جو کر رہا ہے اس کا ڈیزیگنیشن کیا ہے، ریلیشن شپ کیا ہے، اور آفس کون سا ہے، جو مکمل ایڈریس لکھنا ہے۔ اگر آپ نو کرتے ہیں تو آپ یہاں پہ نوٹ اپلیکیبل کر دیں گے کہ دھیان رکھنا ہے آپ نے کوئی جگہ خالی نہیں چھوڑنی۔ انہوں نے کہا ہوا خالی نہیں چھوڑنی، لیکن ساتھ یہ بھی نہیں کہا گیا کہ نوٹ اپلیکیبل، لیکن آپ نے خالی نہیں چھوڑنی، اس کے بجائے نوٹ اپلیکیبل لکھ دیں گے تو وہ بہتر رہے گا، کیونکہ خالی تو چھوڑ ہی نہیں سکتے نا، گنجائش ہی نہیں ہے۔ یہاں پہ ہے یہ جو بائی دا اپلیکینٹ، یعنی کہ آپ نے خود اپنی ویریفیکیشن یہاں پہ کروانی ہے کہ میں تصدیق کرتا ہوں کہ میں نے جو بھی ڈیٹا فل کیا ہے وہ بالکل ایکوریٹ ہے، اس میں کوئی غلطی نہیں ہے، اگر غلطی ہوتی ہے تو میں ڈسکوالیفائی ہو سکتا ہوں، مطلب مجھے ڈسکوالیفائی کرنے کا پورا حق ہے ادارے کو، ٹھیک ہے، اور آپ کو ٹیسٹ سے بھی ڈسکوالیفائی کر دیا جائے گا، آپ کا چلان بھی ضائع ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اچھا، وہ ایک پکچر شروع میں لگی تھی فرنٹ پیج پہ، فرسٹ پیج پہ، اور دوسری پکچر ہم نے یہاں پہ لگانی ہے، ٹھیک ہے، دوسری اور یہاں یاد رہے دیکھیں تصویر لازماً منسلک کریں، نہیں تو آپ کا فارم عمل میں نہیں لایا جائے گا، ٹھیک ہے، اور گم سے چپکانی ہے آپ نے اپنی تصویر۔ اب یہ جو انسٹرکشنز نیچے دی ہوئی ہیں یہ آپ نے لازمی پڑھ لینی ہے۔ پلیز فل دا اپلیکنٹ فارم کمپلیٹ کریکٹ انفارمیشن کے ساتھ فل کرنا ہے، کچھ بھی فیلڈ بلینک نہیں چھوڑنی، خالی نہیں چھوڑنی، اور اگر خالی چھوڑیں اگر آپ کے پاس اس کے ریلیٹڈ کوئی بھی ڈیٹا نہیں ہے تو آپ نے نوٹ اپلیکیبل لکھ دینا ہے۔ انکریکٹ فالس اور فورج انفارمیشن، یعنی کہ غلط انفارمیشن آپ کو نہیں دینی، نہیں تو آپ کے خلاف لیگل ایکشن لیا جا سکتا ہے۔ اٹیچ 2 لیٹسٹ پاسپورٹ سائز فوٹوگرافس، اب پاسپورٹ سائز فوٹوگراف کون سی ہونی چاہیے؟ جو 6 منتھ کے اندر آپ نے کھنچوائی ہوں، زیادہ پرانی نہ ہو 6 منتھ سے، اور وہ اٹیسٹڈ ہونی چاہیے، اور اٹیسٹڈ کاپیز آف CNIC 2 لگا دیں، 3 لگا دیں۔ ڈومیسائل وہ ہونا چاہیے، اس کی کاپی ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، اور اوریجنل بینک ڈپازٹ سلپ، یعنی جو بینک ڈپازٹ سلپ ہوگی جو آپ چلان پے کریں گے 575 کا، اس کی جو کاپی ہوگی وہ اوریجنل ہوگی، وہ اوریجنل سلپ ہی آپ نے ساتھ اٹیچ کرنی ہے، لیکن ڈومیسائل اور CNIC کی جو کاپی ہوں گی ان کو ٹیسٹڈ کروانا ہے۔ اور کب تک کروانا ہے؟ لاسٹ ڈیٹ فار سبمیشن آف اپلیکینٹ فارم از سیٹرڈے 5 اگست۔ اگر آپ 4 کو یہ فارم جمع کرواتے ہیں تو 4 کو یہ وہاں پہ پہنچ جائے گا، اور یہ پہنچانا کہاں پہ ہے؟ پلیز سینڈ اپلیکیشن فارم ٹو نیشنل ٹیسٹنگ سروس ہیڈ کوارٹر، HQ کا مطلب ہیڈ کوارٹر NTDC پروجیکٹ، پلاٹ نمبر 96، یعنی آپ کوریئر کرواتے ہیں یا ڈاک پوسٹ کے تھرو کرواتے ہیں تو آپ کو یہ ایڈریس وہاں مینشن کرنا پڑے گا کہ اس ایڈریس پہ آپ کا یہ جو فارم ہے یہ جائے گا۔ اور اب انہوں نے نیچے ایک اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ اونلی فار انفارمیشن کہ NTS جو ہے وہ آپ کو کوریئر یا پوسٹل کے ذریعے رول نمبر سلپس نہیں بھیجے گا۔ اب آپ کہیں گے کہ یہ رول نمبر سلپ ہمیں ملیں گے کہاں سے، ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ ہماری کون سی تاریخ کو کس جگہ ٹیسٹ ہے؟ تو آپ نے یہ جو ویب سائٹ دی ہوئی ہے www.nts.org.pk، اس ویب سائٹ پہ جانا ہے، اور NTDC کا آپشن ہوگا وہاں پہ جانا ہے، اور وہاں پہ جو بھی آپ کی سروس ہوگی وہاں پہ آپ نے اپنا CNIC لکھنا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ آپ کو ایک پوری آپ کی ایک سلپ نکال کے دے گا جس پہ آپ کی پکچر بنی ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو یہ طریقے سے آپ اپنی رول نمبر سلپ نکال سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس PTCL ہے تو آپ اس نمبر پہ رابطہ کر کے ان سے پوچھ بھی سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ سارے یہاں پہ بھی ایک دیکھیں موبائل فون اور جو بھی ہے وہ آپ کا الاؤ نہیں ہے ٹیسٹنگ سینٹر میں، یوز سیپریٹ ان انویلپ اینڈ سیپریٹ، یعنی اگر آپ نے ایک سے زیادہ پوسٹ پہ اپلائی کیا تو ہر فارم کو الگ فل کرنا ہے، ہر فارم کا چلان بھی الگ سے پے ہوگا، اس پہ جو بھی ڈاکومنٹس ہیں اٹیسٹڈ وہ بھی الگ الگ لگیں گے، اور ہر فارم کے اپنے اپنے ڈاکومنٹس ہیں، مطلب کہ آپ بے شک 4 پہ کریں بے شک 3 پہ، آپ کو الگ الگ ڈاکومنٹس اٹیسٹ کر کے ساتھ اٹیچ کرنے پڑیں گے، ٹھیک ہے۔ اچھا، یہ آ گیا ڈسٹرکٹ کوڈ۔ اب ڈسٹرکٹ کوڈ آپ کہیں گے کہ اتنے سارے دیوں میں ہمارا صرف ایک ہوگا، ہمارے ایک کام کا ہوگا۔ اگر آپ کا ڈسٹرکٹ بہاولپور ہے تو یہ دیکھیں یہ 203 بہاولپور کا کوڈ ہے، بکھر، چکوال، چنیوٹ، ڈیرہ غازی، یعنی A to Z جتنے بھی سٹی بنتے ہیں وہ آپ کے یہاں پہ سارے دیے ہوئے ہیں۔ آپ کا جو بھی ڈسٹرکٹ ہے، لاہور ہے، جو بھی آپ کا ڈسٹرکٹ ہے وہ آپ نے یہاں سے دیکھا، اس کا کوڈ وہاں پہ جو 3 باکسز ہیں ان میں یہ 3 ڈیجٹس فل کر دینے۔ یہ آ گیا ہمارا چلان جو ہم نے وہاں پہ پے کروانا ہے۔ اب یہ جو چلان ہے یہ اس پہ ذرا غور فرما لیں، برانچ کوڈ، ڈیٹ، برانچ کوڈ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ جو بینک کا کوڈ ہوگا وہی ہوگا، اور برانچ نیم جو آپ کی سٹی میں اگر 2-3 بینک ہیں HBL کے تو وہ جس جگہ کی برانچ ہے آپ نے وہاں کا ایڈریس دینا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد یہ جو اکاؤنٹ نمبر ہے اس میں وہ آپ کا چلان خود ہی پے کر دیں گے، جب آپ ان کو 575 روپیز دیں گے وہ خود ہی پے کر کے آپ کو اسٹیمپ وغیرہ لگا کے دے دیں گے۔
यहाँ पे आपने कोई काम नहीं करना, सिर्फ ये है कि यहाँ पे अपना एप्लीकेंट नेम लिखना है, जो भी है फादर नेम लिखना है, अपना CNIC या बेफाम नंबर लिखना है, और जो अप्लाई किया पोस्ट, देखिए मैंने असिस्टेंट लैंडमैन के लिए अप्लाई किया है, तो यहाँ पे वो ऑटोमेटिकली उसी फॉर्म वहाँ पे फिल किया हुआ, और यही यहाँ पे LM का भी यही होगा, लेकिन यहाँ पे LM और ALM का एक ही फॉर्म है, ठीक है। उसके बाद ये सारा वो मतलब देख के आपको 575 रुपीज़ आप उनको देंगे, वो पे करके स्टैंप लगा के आपको दे देंगे वापस, ठीक है। तो इसमें से जो ये 3 कॉपीज़ हैं, कैंडिडेट कॉपी, NTS कॉपी, बैंक कॉपी, ठीक है। तो आपने एक कॉपी कैंडिडेट कॉपी आपने अपने पास रखनी है, ठीक है। ओनली यूज़ फॉर कैंडिडेट रिकॉर्ड, डिज़ायर्ड बैंक स्टैम्प इज़ रिक्वायर्ड, इसमें बैंक की स्टैंप लाजमी लगेगी, वो बेशक मशीन से लगवाएं या हैंडमेड स्टैंप हो, ठीक है। तो ये सारी NTS फॉर्म के साथ लाजमी ओरिजिनल सेंड ओरिजिनल डिपॉजिट स्लिप, ठीक है। एप्लीकेंट फॉर्म विल नॉट बी इंटरड विदाउट ओरिजिनल डिपॉजिट स्लिप, यानी ये जो ओरिजिनल स्लिप है इसके बगैर आपका फॉर्म काबिल कबूल नहीं होगा। तो आपने कोशिश ये करनी है उस पूरे फॉर्म को, यानी कि ये तीनों यहीं पे लगा लेनी है पे करने के बाद ये चालान, और इसकी जो एक कॉपी या 2 कॉपीज़ करवा के अपने पास एज अ प्रूफ रख लेनी है, ठीक है, ताकि बाद में कोई भी इशू हो, अव्वल तो कोई इशू होगा नहीं अगर हो जाए तो ये आपने कोशिश करनी है कि फ़ी जो सबमिशन है वो भी 5 अगस्त है, अगर 4 अगस्त तक आप पे करके उसको पोस्टल ऑर्डर या कोरियर करवा देते हैं तो ये बहुत अच्छा हो जाएगा। तो इससे ये होगा कि आपके अपने करीबी सेंटर में चांसेस हो जाएंगे टेस्ट के।